बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर का कोर कमांडर हाउस जिसको जलाकर राख कर दिया गया है, उसका हमने विज़िट किया। पूरी टीम के साथ हम इस हाउस में गए तो देखकर यूं गुमान होता था कि इस पर हमला करने वाले किस तरह से इस पर टूट पड़े होंगे, किस तरह से इसको नुकसान पहुंचाया गया है, किस तरह इसको जलाया गया है, किस तरह तबाह किया गया है। उन लोगों के अंदर कौन से इंतकाम का जज्बा था कि इस तरीके से इस हाउस को बर्बाद कर दिया गया, तबाह कर दिया गया। मुझे चंद रोज़ पहले की ख़बर याद आती है। हवेलियाँ एबटाबाद के करीब तहसील नाज़म को वहाँ पे कत्ल कर दिया गया था। आतिफ मुनसफ जदून, उसकी गाड़ी पर फायरिंग की गई थी। उसके बाद उनकी गाड़ी को पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी गई और उसके बाद क्या किया गया कि उसी गाड़ी पर जिसको जलाया गया था, जिसमें मकतूल की मैयत पड़ी हुई थी, उस पर फायरिंग की गई। एक बार फिर फायरिंग की गई तो वहाँ से 10,000 गोलियों के खौल मिले थे। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि उन लोगों की तरफ से कितना इंतकामी जज्बा था। ये भी मालूम हुआ है कि ये लोग अपनी ज़ाती दुश्मनी की बिना पर एक दूसरे को कत्ल करते हैं, लेकिन FIR दर्ज नहीं करवाते। उसके लवाहिकीन की तरफ से भी FIR दर्ज नहीं करवाई गई। अब नए सानहे का इंतज़ार किया जा रहा है कि ये लोग उनके साथ क्या सलूक करते हैं। बात हमने यहाँ पे की थी कि किस तरीके से इंतकामी जज्बे के तहत उस तहसील नाज़म को कत्ल किया गया। हमें ऐसा ही इंतकाम ऐसे लोगों के अंदर भी उमड़ता हुआ, उबाल खाता हुआ नज़र आया, जिन्होंने कोर कमांडर हाउस को नज़र आतश किया। आपके सामने ये मनाजर हैं। यहाँ पे किसी एक चीज़ को भी सलामत नहीं छोड़ा गया। मेरी टीम ने इसके मनाजर की वीडियो बनाई है। हम जब वहाँ पे गए तो अहलकारों को बताया कि हमने इसकी वीडियो बनानी है। वो हाउस अभी तक भी सारे लोगों के लिए खुला हुआ है। जो भी वहाँ पे जाए कैमरे के ज़रिए वीडियो बना सकता है। स्मार्टफोन ले जाने की कल तक तो स्मार्टफोन ले जाने की जब हम गए उस वक़्त तो इजाज़त नहीं थी। बहरहाल प्रोफेशनल कैमरे से आप वहाँ पे मनाजर को फ़िल्म बंद कर सकते हैं। वो हमने किए। वहाँ पे मौजूद अमले की तरफ से तावन किया गया। मैं थोड़ा आगे गया, तालाब की भी तोड़ फोड़ की गई थी। उसके बाद 2 उलमाए कराम किसी TV चैनल को इंटरव्यू दे रहे थे। जब हमने अपना तारुफ करवाया तो उन्होंने हमारे साथ भी गुफ्तगू की। ये थे हाफिज़ मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन MA। ये हैं अल तंजीमुल आलमी वल इत्तेहाद इस्लामी पाकिस्तान के चेयरमैन और ख़तीब हैं जामे मस्जिद सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा वर्कशॉप बर्ग 3 लाहौर। जी, मैं फजल अवान ऑफिशियल चैनल के तमाम नादरीन को, जो कि ख़ुद उन्होंने क्वेश्चन किया है, और आप देख रहे हैं ये पंखे के पर टेढ़े हुए आग के साथ नज़र आ रहे हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जिस खाना खुदा को आग लगाकर ज़ालिमों ने काफ़रों को भी शर्मिंदा कर दिया, मुसलमान तो बड़ी दूर की बात है, इसके अंदर पड़े हुए जो कुरान पाक थे उनकी कैफियत क्या हुई होगी। और यकीनन जिसको रब ने ईमान की दलील बताया है कुरान में कि इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, मस्जिदों की तामीर वो ही करते हैं जिनका ईमान अल्लाह की ज़ात पे होता है और जिनका ईमान रोज़े क़यामत व आखिरत पे होता है। लगता है इस अपना चैनल के नाजरीन देखने वालों कि इस खाना खुदा को आग लगाने वाले, इनको मुसलमान कहना तो ये ख़ुद इस्लाम की भी तौहीन है, इनको इंसान कहना इंसानियत की भी तौहीन है। ये शैतान थे जो इंसानियत के रूप में आए, ये दरिंदे थे और दरिंदों के साथ सज़ा का भी वही रवैया अख्तियार करना चाहिए जो उसको दुनिया कहे कि ये वाकई दरिंदगी है। दरिंदों को दरिंदगी के साथ सज़ा दी जाए ताकि आइंदा किसी को अल्लाह का घर जलाने, रब का कुरान जलाने और पाकिस्तान का परचम जलाने और उन शुहदा को जिन्होंने इनकी माँओं और बहनों और बेटियों को हिंदुओं के हाथों तार तार होने से बचाने के लिए अपनी छाती पे बम बांधकर छम जोड़ियाँ और चविंडा के महाज पर इंडिया के 600 टैंकों की काली आंधी को तबाह बर्बाद कर दिया था। और दुनिया हैरान हो गई थी कि पाकिस्तान की फ़ौज है या ये जिन्नों की फ़ौज है जिस फ़ौज
کو آج انہوں نے اس گھر کو، فوج کے دل کو، فوج کے کلیجے کو آگ لگائی ہے. یہ فوج کے کلیجے کو آگ نہیں لگی، یہ پاکستان کا کلیجہ جلا ہے. یہ اس فوج کا ہیڈ کوارٹر تھا جس کے سپاہیوں میں ایم عالم اس پاکستان کی تاریخ میں نہیں دنیا کی تاریخ میں احترام کے ساتھ اس کا نام لیا جاتا ہے، جس نے 1 منٹ میں 5 انڈین طیاروں کو خس و خاشاک کی طرح زمین بوس کیا. ان ظالموں نے اس ایم عالم کے طیارے کو آگ لگا کر بھارت کو خوش کیا ہے. اور جس دن ایم عالم کا طیارہ جل رہا تھا، بھارت کے اندر جشن منایا جا رہا تھا. میں یقیناً یہ بات کہتے ہوئے کوئی آر محسوس نہیں کرتا کہ عمران خان صاحب، اگر آپ ان آگ لگانے والوں کی مذمت نہیں کرتے تو لوگ آپ کو بھی کسی اور نظر سے دیکھیں گے. جی ہاں، یہ میرے ساتھ جناب قومی امن کمیٹی آل پاکستان کے چیئرمین ہیں اور غزنوی خاندان سے ان کا تعلق ہے. پاکستان کا نام روشن کرنے میں ان کے خاندان کا یہ سب سے بڑا کارنامہ ہے عالم اسلام کے لیے کہ جب مکہ مکرمہ کی بستی روشنیوں سے نا آشنا تھی اور حرم کے اندر آنے والے مہمانان خدا جو ہیں وہ ہاتھ کے پنکھوں سے اس بلا کی عرب کی گرمی کو دور کرتے تھے، یہی ان کا خاندان تھا جنہوں نے سب سے پہلے پاکستان سے سعودی عرب کو جنریٹر دے کر انہیں بتایا تھا کہ روشنی اس کو کہتے ہیں، خدا کے گھر کے مہمانوں کی خدمت اس کو کہتے ہیں. مگر بدقسمتی کہ میرے ملک کو کوئی لیڈرشپ نصیب نہیں ہوئی. جس پاکستان نے سعودی عرب کو اسٹیبلش کرنے میں فنانشلی مدد کی تھی، جس پاکستان نے جرمنوں کو فنانشلی مدد کی تھی، جس پاکستان نے ملائیشیا کو سپورٹ کی تھی، آج وہ پاکستان کشکول لیے ہوئے خود بھیک مانگتا ہوا نظر آتا ہے. بہرحال جنہوں نے مکہ مکرمہ میں سب سے پہلے جنریٹر دیا اور بجلی کا نام و نشان نہیں تھا، اسی خاندان کا چشم و چراغ پروفیسر سید محمود غزنوی اس وقت جلی ہوئی مسجد پر صف ماتم بچھائے ہوئے ہے بغیر ماتم کیے. السلام علیکم جی. اس وقت جو ہے ملکی حالات کے بارے میں بھی بات کرنا بہت ضروری ہے کہ ملک کی اکانومی بھی اس وقت بہت بری طرح متاثر ہوئی ہے اور ملک کے سیاسی حالات بھی دیگر گوں ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ علماء کے بارے میں بات کی جاتی تھی کہ فرقہ واریت ہے، اور پھر دیکھیں کہ علماء نے کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ عوام میں بھی آہستہ آہستہ جو مذہبی منافرت تھی اسے ختم کیا، اور تمام مذاہب اور مسالک کے لوگ آج ایک دوسرے کے ساتھ شیر و شکر ہیں. لیکن نہایت افسوس سے کہنا پڑتا ہے اس وقت سیاسی فرقہ بازی اپنے پورے عروج پر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اپنے سیاسی قائدین کو مذہبی رہنماؤں کے طور پہ لینے لگ گئے ہیں اور اس میں بھی حد سے تجاوز کرنے لگ گئے ہیں، جس وجہ سے ہمیں ایسے نتائج دیکھنے کو ملتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو باشعور ہونا چاہیے، احتجاج کا سلیقہ سیکھنا چاہیے. احتجاج، پرامن احتجاج کرنا تمام انسانوں کا حق ہے، لیکن احتجاج کرتے ہوئے حد سے تجاوز کرنا خود قرآن مجید نے منع کیا، اور ملک کو آگ لگانا، یہ کوئی بھی توڑ پھوڑ کرنا، کسی بھی شخص کو نقصان پہنچانا، میں سمجھتا ہوں یہ قطعاً مناسب نہیں ہے، اور اس کی بھرپور مذمت میں قومی امن کمیٹی پاکستان کی طرف سے کرتا ہوں. ان جملوں کے ساتھ کہ مذہبی فرقہ واریت سے گھر جلتے ہیں اور سیاسی فرقہ واریت سے ملک جل جاتا ہے. ملک بری طرح متاثر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت ہے کہ ہم اتحاد کے ساتھ، یگانگت کے ساتھ، تحمل، برداشت، رواداری کے ساتھ، قبولیت کے جذبوں کے ساتھ اس ملک کو آگے چلانے کی کوشش کریں. یہ ایک ایسے کمرے کے سامنے کھڑے تھے جس کو مکمل طور پر تو نہیں جلایا گیا تھا، لیکن جلانے کے آثار وہاں پہ موجود تھے. اس کمرے کے بھی شیشے ٹوٹے ہوئے تھے. اس کمرے کے سامنے 1-2 گاڑیاں کھڑی ہوئی تھیں، بالکل جلی ہوئی، نام کی گاڑیاں، نشان کی گاڑیاں، پہچاننے کی حد تک گاڑیاں، جن کو مکمل طور پر جلا دیا گیا تھا. اور وہاں پہ کچھ باکسے بھی پڑے ہوئے تھے، ٹرنک پڑے ہوئے تھے جو فوجیوں کے ٹرنک ہوتے ہیں. ان علماء کرام کی گفتگو کے بعد میں نے دیکھا کہ اسی کمرے کے اوپر لکھا ہوا ہے اولڈ ماسک، یعنی پرانی مسجد. یہ کبھی مسجد ہوا کرتی تھی، اس کمرے کو مسجد کا درجہ دیا گیا تھا. یہ میں جس کمرے کی بات کر رہا ہوں اس میں جو مسجد کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے محراب، وہ نہیں تھا. ایک کمرہ تھا جس کو مسجد کے طور پر کبھی استعمال کیا جاتا ہوگا. تو جیسا مجھے بتایا گیا کہ ایک اور مسجد بھی ہے، ساتھ ہی مجھے اس اہلکار نے بتایا کہ وہ مسجد بالکل صحیح ہے، بالکل سلامت ہے،
वहाँ पे किसी किस्म का नुकसान नहीं हुआ। तो मैंने कहा कि मैं उसकी भी वीडियो बनाना चाहता हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि आप इस रास्ते से चले जाएं, सामने मस्जिद आ जाएगी। तो इसके बाद हमने उस मस्जिद की भी वीडियो बनाने की कोशिश की। तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जाता है, हमारे लोगों में कुछ तकरीबकार भी शामिल हो गए थे, उन्होंने लोगों को उकसाया, वहाँ तक ले गए। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि कोई भी ज़ी शऊर शख्स किसी के घर में दाखिल ही कैसे हो सकता है? वो घर किसी चपरासी का हो, किसी जज का हो, किसी जर्नैल का हो, वो घर वज़ीर आज़म का हो, वो घर सदर का हो, जिसका भी घर हो, यहाँ पे फैमिलीज़ रहती हैं या नहीं रहती। किसी के घर में कोई दाखिल हो तो क्यों हो? आपको ये मसला हो सकता था कि जो कुछ तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, इमरान खान की गिरफ़्तारी की गई है, इमरान खान को रेंजर्स की तरफ से गिरफ़्तार किया गया है, या इस मामले में फ़ौज मुलव्वस है, आपने एहतजाज करना था तो फिर आप कोर कमांडर हाउस तक चले जाते, GHQ तक चले जाते, उसके बाहर जाके आप नारे लगाते, जो भी आपने एहतजाज करना था वो करते। लेकिन एक घर में दाखिल होने की आखिरकार कौन सा मुआशरा आपको इजाज़त दे सकता है? घर में दाखिल होने वाले, वहाँ पे जाने वाले जो भी लोग थे, PTI के लोग थे या उसमें हुकूमत की तरफ से लोग शामिल कर दिए गए थे, जैसा कि उमूमन होता रहता है। लेकिन जब आप लोग कोर कमांडर हाउस के अंदर चले गए, एक ऐसे घर में जिसमें बच्चे हैं, जिसमें ख़वातीन हैं, उस घर का फिर तक़द्दुस ऐसे पामाल हुआ। जो भी वहाँ पे अंदर गया है, एहतजाज की नीयत से गया है, तोड़ फोड़ की नीयत से गया है, सवाए उसके जो सिर्फ़ इसलिए गए हैं कि अंदर अब ये लोग क्या कर रहे हैं, सारे के सारे वो तखरीबकार हैं। उनका तल्लुक़ PTI से है या उनमें तखरीबकार शामिल किए गए थे। आखिरकार आपके घर में दाखिल होते हैं तो क्यों होते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। इससे भी बड़ा सवाल ये है कि ये लोग वहाँ तक पहुँचे कैसे? उनको रोका क्यों नहीं गया? इसमें हुकूमत की सपोर्ट भी मौजूद है। वो किस तरीके से मौजूद है? मैं पूरे वसूख के साथ कह सकता हूँ कि अगर हुकूमत चाहती कि इन लोगों को रोकना है, कोर कमांडर हाउस तक नहीं जाने देना, तो ये रोक सकती। ये सिर्फ मैं नहीं कहता, बल्कि ये लोग ख़ुद भी कहते हैं, ख़ुद भी एतराफ़ करते हैं। आमिर मीर साहब वज़ीर इत्तलात हैं, पंजाब के निगरान हैं, उनकी तरफ से कहा गया अगर हम चाहते तो इन लोगों को रोक सकते थे। मैं आपको सुनाता हूँ उन्होंने क्या कहा। ये हमला बड़ी आसानी से रोका जा सकता था। अब उसमें मसला ये था कि एक तो चीफ मिनिस्टर पंजाब की जानिब से पुलिस को असला इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी। बुनियादी वजह ये थी कि वो नहीं चाहते थे कि लाशें गिरें। और जब ये आपने सुन लिया कि वज़ीर इत्तलात क्या कह रहे हैं कि इसको रोका जा सकता था, इसलिए नहीं रोका कि लाशें ना गिरें। और उसके साथ ही इसी इंटरव्यू में उन्होंने ये भी कहा कि फायरिंग पुलिस लाश गिराने के लिए नहीं करती, बल्कि मजमे को मुंतशिर करने के लिए करती है। इस पर हम एक वीलॉग बना चुके हैं, उसमें से थोड़ा सा दोहरा रहे हैं कि राना सनाउल्लाह और राजा रियाज, उनके घरों की तरफ भी लोग गए थे, लेकिन पुलिस ने उनको रोक दिया। अगर पुलिस को ये कहा गया था कि आपने किसी भी हजूम को, मॉब को नहीं रोकना, तो फिर उनको क्यों रोका गया? उनको अगर रोका गया कि राजा रियाज के घर को नुकसान न पहुँचे, राना सनाउल्लाह के घर को तबाह ना किया जाए, तो फिर क्या कोर कमांडर हाउस की अहमियत कुछ कम थी? उसको क्यों नहीं बचाया गया? बहुत बड़ा सवाल है। तो PTI की लीडरशिप कहती है कि हमारे दरमियान कुछ तखरीबकारों को भी शामिल करवा दिया गया था। सवाल यही है कि ये लोग फिर भी तखरीबकारों के कहने पर भी अंदर क्यों चले गए? जिन लोगों ने ये जलाओ किया है और उसको तबाह किया है, सारे के सारे इसके ज़िम्मेदार हैं, सवाए उनके जो वहाँ पे इसलिए मौजूद रहे कि इनको रोकने की कोशिश कर रहे थे, या फिर वो वीडियोज़ वगैरह, या फिर वो कवरेज कर रहे थे। बाकी सारे के सारे जो घर में दाखिल हुए हैं, वो सारे के सारे कल्प्रेट हैं, मुजरम हैं। उनके साथ उसी तरीके से निपटा जाना चाहिए। कोर कमांडर हाउस के करीब ही थोड़े फासले पर CSD है, वहाँ पर भी लोग गए हैं। कौन लोग गए हैं? क्या वो PTI वाले थे? लोगों ने CSD के दरवाजे भी तोड़े हैं और वहाँ से लोग अपनी अपनी मर्ज़ी की चीज़ उन्हीं के छापरों में डाल कर ले गए।
ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر کیا کچھ ہوا، کس طریقے سے تباہی ہوئی ہے، وہاں پہ لوگ جا رہے ہیں آ رہے ہیں ہارے کے لیے۔ ابھی تک تو یہ جلا ہوا تباہ شدہ کور کمانڈر ہاؤس کھلا ہوا ہے، وہاں پہ دوسرے شہروں سے آنے والے وزٹر بھی موجود تھے۔ ہماری ملاقات وہاں پہ ایک وکیل صاحب سے ہوئی، انہوں نے کیا کہا وہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام کامران یونس بٹ ہے، میں پروفیشنل لائر ہوں۔ اور سر یہ جو 9 مئی کا واقعہ جو پیش آیا ہے ہمارے ملک میں، پاکستان کے اندر، پنجاب کے، خاص طور پہ یہ جو کور کمانڈر ہاؤس کا ہے، سر میں اس کا پرزور مذمت کرتا ہوں اس کی، اور جتنے بھی یہ لوگ اس میں جنہوں نے شرکت کی ہے اور جنہوں نے بھی یہ سانحہ پہ جن کی وجہ سے یہ درپیش آیا ہے، ان کے خلاف سخت سخت قانونی کارروائی کی جائے اور ان کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، تاکہ آنے والے دنوں میں یا آئندہ کبھی بھی آنے والے وقت میں کوئی بھی بندہ کوئی بھی ایسا گندا گھناؤنی حرکت نہ کر سکے۔ اور ان کو جو ہے نا، ان کو کسی قسم کے شیلٹر کی ضرورت نہیں ہے ان لوگوں کے لیے۔ ان کو سر ہر طرح سے میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے پہلے ہی ملک جس لہج میں جا رہا ہے یا جس چیز میں اکانومی ہماری اتنی گر چکی ہوئی ہے اور ہم جس لہج میں چلے گئے ہوئے ہیں، ہمیں سر یہ آپ ہمارے سامنے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنا بڑا انہوں نے وقوع کیا ہے، نہ تو یہ انڈیا کی حدود میں تھا، یہ ایک پاکستانی ہے۔ جرنیلوں کا کام کیا ہے کہ جرنیل ہماری حفاظت کرتے ہیں، ہمارے ملک کے ہمارے لیے دن رات جاگتے ہیں، اور ان لوگوں نے اس کے اوپر بھی، ان لوگوں کو بھی اگر تحفظ نہیں ہے تو عام شہری کا کیا حق ہے پھر؟ کیا وہ عام شہری کے لیے کیا ادھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی حفاظت ہے ہماری؟ اتنے جو ہمارے ملک میں جو پاورفل لوگ ہیں وہ نہیں ان لوگوں سے بچ سکے، شرپسند عناصر سے، تو ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے لیے یہ لوگ بڑے مفید ہیں؟ لہٰذا ہماری یہی گزارش ہے کہ گورنمنٹ سے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کریک ڈاؤن کیا جائے اور انہیں منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ مجھے یہاں پہ برکت اللہ یاد آ گیا۔ برکت اللہ کون ہے؟ زمان پارک ہم گئے جس دن چیف جسٹس عمر رضا بندیال کے ساتھ عمران خان کی طرف سے اظہار یکجہتی کا اعلان کیا گیا تھا، وہاں پہ ایک شخص نے ہمیں کہا کہ میری بھی آپ گفتگو ریکارڈ کر لیں اور اس کو بھی چلا دیں، عمران خان سے ریکویسٹ کریں۔ میں نے اپنے موبائل میں برکت اللہ کی گفتگو ریکارڈ کی، اس کی طرف سے کہا گیا کہ ہم 5 بھائی ہیں، ان میں سے ایک کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کو حراست میں رکھا گیا ہے، اس کی فیملی اور بچے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ عمران خان تک میری آواز پہنچا دیں، ان کو کہیں کہ میرے بھائی کی رہائی کے لیے کوئی اقدامات اٹھائیں۔ یہ عمران خان کو کہہ رہے ہیں جن کو اپنی گرفتاری کا اب تک بھی خطرہ ہے، اور عمران خان کی 9 مئی کو گرفتاری ہوئی تھی۔ تو یہ سارا کچھ ہوا برکت اللہ کی طرف سے، اداروں سے بھی کہا گیا، پولیس سے بھی کہا گیا کہ میرے بھائی کو رہا کر دیں، اس کے بھائی پریشان ہیں، اس کو رہا کر دیں۔ تو ساتھ کھڑے ہوئے اس کے ایک ساتھی نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے یہ کس کی رہائی کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ اپنے بھائی کی رہائی کی بات، انہوں نے بتایا کہ اس کے بھائی کا نام جان محمد ہے۔ تو میں نے کہا نام جو بھی ہے وہ زیر حراست ہے، تو یہ لوگ پریشان ہیں۔ اس نے مزید بتایا کہ یہ وہی شخص ہے جو کور کمانڈر ہاؤس میں جب اس کو جلا دیا گیا، کور کمانڈر کی وردی پہن کر وہاں یہ کھڑا تھا، تو اس دوران اس کو گرفتار کیا گیا۔ اگر تقریب کار بھی اس میں شامل تھے، اس کے باوجود بھی کور کمانڈر ہاؤس میں داخل ہونے والے اور وہاں پہ آگ لگانے والے، کور کمانڈر ہاؤس کو تباہ کرنے والوں کے جرم میں کسی قسم کی بھی کمی واقع نہیں ہوتی۔ یہ تحقیق کرنا بھی نہایت ضروری ہے، کیا واقعی ان میں تقریب کار شامل کیے گئے تھے؟ وہ تقریب کار کس نے شامل کیے تھے؟ جس طرح سے یہ کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ کا حکم تھا پولیس کو کہ فائرنگ نہیں کرنی، یہ مظاہرین جس طرح چاہتے ہیں ان کو اسی طرح سے کرنے دیا جائے۔ آج آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی طرف سے ایک بار یہ پھر کہا گیا ہے کہ آئندہ ہم کسی ایسی کارروائی کی، اس طرح سے جلانے کی، گھراؤ کرنے کی بالکل اجازت نہیں دیں گے۔ ایسا ہی وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ آئندہ ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سے یہ پوچھا جانا چاہیے کہ آپ نے پہلے ایسا کیوں اس ہجوم کو کور کمانڈر ہاؤس تک جانے دیا گیا؟ تو باقی مکمل تحقیقات کے بعد جو لوگ کلپریٹ ہیں، جو لوگ مجرم ہیں، تحقیقات کے بعد ان کو سزا دی جائے، ضرور دی جائے۔ لیکن جس طریقے سے میاں شہباز شریف صاحب، ان کے کابینہ کے بہت سے لوگ، وزیر اعلیٰ صاحب اور ان کی کابینہ کے بہت سے لوگ
खुद ही मुद्दई बन गए हैं, खुद ही जज बन गए हैं और ख़ुद ही जल्लाद बनना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है। मुकम्मल तौर पर तहकीकात होनी चाहिए। एक तो आपके सामने आ गया, जैसा कि हुकूमत की तरफ से एतराफ़ किया गया है, इस मामले को रोका जा सकता था, इस वजह से, उस वजह से, फ़लाँ वजह से, यूँ वजह से, वो वजह से नहीं रोका गया। क्यों नहीं रोका गया? आपके घर को जब कोई जलाने आ जाता है तो आप किस हद तक चले जाते हैं? ये फ़ौजी तनसीबात थी, तो उनको क्यों नहीं रोका गया? महज इसलिए कि इनको जलने दिया जाए ताकि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ लोगों के अंदर इश्तियाल को बढ़ाया जाए। मैं समझता हूँ कि इसके अलावा और कोई वजह नहीं हो सकती। और ये सारा कुछ इस हुकूमत की तरफ से क्यों किया जा रहा है? सिर्फ़ और सिर्फ इंतखाबात में जाने से बचने के लिए। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।